جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں۔ کہ اٹھا دو پردہ اللہ اللہ بہت اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ مہر کب سے نقاب میں ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ مہر کب سے نقاب میں ہے۔ بہت اچھا ایک شعر اور پڑھتا ہوں سماعت کریں محبت کے ساتھ۔ قبر کو یاد کریں جب کوئی کسی کا سہارا نہ ہوگا قبر کی دنیا میں، اس وقت اعلیٰ حضرت کا یہ مصرع کام آئے گا اور اعلیٰ حضرت کی محبت حضور کی محبت کام آئے گی۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کیا؟ سماعت کریں محبت کے ساتھ کہ کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور کہ کھڑے ہیں منکر یا رسول اللہ کھڑے ہیں منکر یا رسول اللہ کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور بتا دو آ کر بتا دو آ کر بتا دو آ کر میرے پیغمبر کہ سخت مشکل جواب میں ہے نعرہ رسالت کلام اعلیٰ حضرت فیضان پنجتن کانفرنس سخت مشکل جواب میں ہے
थोड़ी सी मॉनिटर में आवाज बढ़ाइएगा, बहुत अच्छा बज रहा है। और अच्छा बजेगा तो मैं इनाम सब माइक वाले को देता हूँ, अच्छा बजेगा तो मैं दूंगा इंशाल्लाह, ठीक है। जरा मोहब्बत के साथ सुने दिल लगा के। बचा लो आकर, बता दो आकर मेरे पैम पर के सख्त मुश्किल जवाब में है। इतने लोग आए हैं, कोई अपनी मर्जी से नहीं आए हैं। किसी ने कहा है कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। जरा मोहब्बत के साथ, कोई देखे ना देखे मेरे मुस्तफा देख रहे हैं, दिल लगा के पढ़िएगा। बता दो आकर मेरे पैम पर के सख्त मुश्किल जवाब में है कि सख्त मुश्किल जवाब में है। अब मैदान महशर जहाँ पे बाप की नजर अगर बेटे पे पड़ जाएगी, बाप अपने रास्ते को बदल लेगा। हर कोई नफ्सी नफ्सी के आलम में डूबा हुआ होगा, किसी का कोई पुरसाने हाल ना होगा, कोई पूछने वाला ना होगा। सारे नबी कहेंगे इज़हबू इला गैरी, किसी और के पास जाएं, किसी और के पास जाएं। लेकिन आखिरकार हम गुलामों के आका किस कदर काम आएंगे। ये दीवाने पुकारेंगे या रसूल अल्लाह, नहीं है कोई आपके सिवा मेरे आका। अगर आपने भी आज मुझे छोड़ दिया तो फिर मैं कहीं का नहीं हूँ मेरे आका। दीवाने पुकारेंगे। आला हजरत का वो मिसरा सुने, मेरे आला हजरत कहते हैं क्या, समाज के दिल लगा के कि खुदाए कहार है गज़ब पर खुले है बदकारियों के दफ्तर। खुदा कहार है गज़ब पर खुले है बदकारियों के दफ्तर। कि खुदा बचा लो आकर, बचा लो आकर शफी ये महशर, बचा लो आकर शफी ये महशर। तुम्हारा पर्दा अज़ाब में है, बचा लो बचा लो आकर शफी ये महशर। तुम्हारा पर्दा अज़ाब में है। सबने सफ महशर में ललकार दिया हमको, ऐ बेकसों के आका अब तेरी दुहाई है। बचा लो आकर शफी ये महशर, तुम्हारा पर्दा अज़ाब में है, तुम्हारा पर्दा अज़ाब में है। और मक्ता पेश करता हूँ दुआओं के साथ समाप्त करें। आला हज़रत कहते हैं करीम अपने करम का सदका लई में बेकदर को ना शर्मा।
کریم اپنے کرم کا صدقہ لئی میں بے قدر کو نہ شرما لئی میں بے قدر کو نہ شرما کریم اپنے کرم کا صدقہ لئی میں بے قدر کو نہ شرما لئی میں بے قدر کو نہ شرما کریم اپنے کریم اپنے کرم کا صدقہ لائے میں بے قدر کو نہ شرما لائے میں بے قدر کو نہ شرما تو اور رضا سے تو اور رضا سے حساب لینا تو اور رضا سے حساب لینا رضا بھی کوئی حساب میں تو اور رضا سے حساب لینا رضا بھی کوئی حساب میں مسلک پتا چلے گا جب ان کے بعد ہو مسلک پتا چلے گا جب ان کے بعد ہو ہم سب رضا کے ساتھ ہیں تم کس کے ساتھ ہو تو اور رضا سے حساب لینا رضا بھی کوئی حساب میں ہے رضا بھی کوئی حساب میں